وقت نزدیک تھا، آخری رات تھی، زخمی زہرا نے فضا کو آواز دی، آئی فضا تو زہرا نے رو کر کہا، اب تمہارے حوالے ہے یہ گھر میرا، تم کو معلوم ہے میرا حال بہن، میرے بچوں کا رکھنا خیال بہن، میرے بچوں کا رکھنا خیال بہن، یہ
संभालूंगी कैसे होती है। उन्हें शामियों से बचा लूंगी बीबी, मैं हाथों को चादर बना लूंगी, उन्हें अपने पीछे छुपा लूंगी बीबी। खुले सर वो आए जो दरबार जाए, चली आइएगा जो ज़ैनब बुलाए। माँ होती है। जनाज़े बज़हरा के देखा ये मंज़र, कहा जब ये शबीर ने माँ से रोकर, है अम्मा बुला लो, है बेचैन दिलबर। ये सुनकर कफन से उठे हाथ माँ के, ये फिरसान देखा तो बोली अली से, माँ होती है। माँ होती है। جزاک اللہ